अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिहि व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला वहदहु ला शरीक लहु ला निद्द लहु वला ज़िद्द लहु वला कुफुव लहु ला नज़ीर लहु वला वज़ीर लहु वला मुशीर लहु ला मुईन लहु वला ज़हीर लहु ला वलद लहु वला वालिद लहु अज़लियुन अबदियुन सरमदियुन ला अव्वल लहु ला अव्वल लहु वला आखिर लहु व अशहदु अन्न सय्यिदना व सनदना व हबीबना व हबीब रब्बिना वरज़ियना वरज़िय रब्बिना वतबीबना वतबीब क़ुलूबिना वशफ़ीअना वशफ़ीअ ज़ुनूबिना व अअलाना व औलाना व अजलाना व अत्क़ाना व अरफ़अना व मुर्शिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु तआला अलैहि व
व ज़ुर्रिय्यतिही अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अवलम यरौ अन्ना नअतिल अर्द ननकुसुहा मिन अतराफिहा वल्लाहु यहकुमु ला मुअक्किब लिहुक्मिहि व हुवा सरीउल हिसाब। वक़द मकरल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम फलिल्लाहिल मकरु जमीआ यअलमु मा तक्सिबु कुल्लु नफ्स व सयअलमुल कुफ़्फ़ारु लिमन उक़बद्दार। व यक़ूलुल्लज़ीन कफ़रू लस्त मुरसला क़ुल कफ़ा बिल्लाहि शहीदा। क़ुल कफ़ा बिल्लाहि शहीदम बैनी व बैनकुम व मन इंदहु इल्मुल किताब। वक़ाल क़ाइदुनल अअज़म रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वुल्दे आदम ला फ़ख्र ली आदम व मन दूनहु तहत लिवाई यौमल क़ियामा। अना क़ाइदुहुम इज़ा वफ़दू व अना ख़तीबुहुम इज़ा नसतू कमा क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाज़िरीन मुहतरम, नन 29 मुहर्रमुल हराम सन 1442 हिजरी दा और देपसी मियाश द सफ़रुल मुज़फ़्फ़र शुरू की। ज़मानी द जाहिलियत की सफ़र ता सफ़र पदी वजह लिखी दा चिदा द सिफर न दे माना बे खैरा बे फ़ायदे मनहूसा और स्पेरा बगणली की दला। लेकिन इस्लाम द नज़रियाती बातिला तरदीद कउन के मज़हब कलची पलास द जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह राउली गो नुदनूर बातिलो नज़रियातो अक़ाइदो कुफ्रियातो मामूलातो मामिलातो तरदीद ओशो दे सारा सारा दा बातिला नजरिया हम रद शवा चिप मियाश्तो और रज़ो के मनहूस नवी। हाँ बाजी रजी
نسبتاً د زیاد خیر او د شرافت حاملی وی خو یو ورځ یو میاشت داسې نه وي چې هغه سپیره وي بې خیره وي ها داسې وي چې په چا بې خیره او د شر نقصان والا شي لکه قوم عاد باندې چې کله الله رب العزت عذاب نازل کو اغا ایام اغا ورزی ہوا اتشپی او ورزی دا طوفان او سیلے چلی دا قرآن دا اغا ورزو مبارکیوی نحسات دا ورزی سپیرشوی پا قوم عاد باندی دا سپیرشوی بی خیرشوی پا قوم عاد باندی دا اللہ دا پیغمبر دا دشمنانو مخالفینو مشرکانو دا پارا ہر چی حود علیہ السلام او دا غر فقاو اللہ رب العزت آغیلا دا دی عذابنا نجات بچاو او خلاصون ورکڑو نو دا ورزی دا قوم عاد دا پارا سپیروی خود حود علیہ السلام او دا غید رفقاو دا پارا سپیرن نوی مانا دا سپیروالے پورزو کی نوی بلکہ دا دا اللہ فیصلی دی دے چا دا پارا یو رز خشی چالا بدشی لکنن رز پچا با اللہ دا خوشحالے فیصلہ کری دا چا پا کور کی با اللہ غم راوستی چالا با گٹوی چالا با تاوانوی نن با سو خوشحالی او پچا با خفگانوی دا دی نوی لیکی گی چی دا نننے ورس پیرا دا معاذ اللہ ولی که 50 پیرا شوی دا خوپاغا بی خیرا شوی دا ورس خبر ندا دا نظریہ دا جاہلانو دا سفر پبارکیمو سفر بی خیرہ بی فائدی طویلی کی ددی دا ظام و خیال و وهم چی دا کال پا دی دولستو میاشتو کی دا یو میاشت دا سفر دا سپیرہ دانو پا دی کی بے سفر نکو پدی کی بے دا تجارت او دا کار کسب آغاز نہ کو پدی میانش کی با دا سی خادے نہ کی دلی بلکہ یری دل با رپی دل با او ڈڑی تب پاتی کی دل ویدہ دا سی بی خیر میانش دا چی پدی میانش کی چی ہر کار کے اغکار بی فائدی و بی خیرہ گرزی دا نظریہ اسلام رد کڑا لیکن پا اسلام کی جوہلاو خپل اکڑا او بازی خلق اسم دا خبری کئی چی دا سپیرہ میاشتا نبی علیہ السلام چی ددی میاشتی تذکرہ فرمائیلا نور سرد یو ٹکی اضافہ اکڑا اگر ٹکی اگر لفظ دا مظفر ور سر نبی علیہ السلام لگا سفر صفر ندے سفر المظفر دے دا سفر دا خیر میاشتا دا کامیابے میاشتا دا بھلائے میاشتا دیتا بی خیرہ اس پیرہ و منحوسہ مو آئے بہرحال ددی میاشتی رسوماتی باطلا ددی میاشتی باطل رواجونا اگر انشاءاللہ العزیز بیا بچرتا ذکر کو خچوکی نن امکان دے چی محرم ختم شی او سبا دا سفر یکم تاریخ شی سفر المظفر داغید پارا منگا دا ذہن سازے پتور دا تمہیدی خبر ہوکڑا چی دی میاشتی تب سپیرہ نو آئے دی کی دا ودون ممانعات نشتا
दी की द सफरुनो ममानात नश्ता, दी की द कारुनो द तिजारतुनो ममानात नश्ता। अल्लाह ना खैर वाड़े। अल्लाहुम्मा अहलिलहु अलैना बिल अमनी वल ईमानी वल सलामती वल इस्लाम। कलची मियाश रऊखी जी दा दुआ दा, ए अल्लाह दा मियाश राला दा अमन की पदी की ईमान में सलामत की, अल्लाह पे इस्लाम बांदी में रवा दवा पाती की सलामतिया रा नसीब की द शर भी खैरैन में वसाती। कलदा मसनूना दुआ हुआ है इंशाअल्लाह अल्लाह बदी दा हर शर न महफूज साथी। अफसोस दादे ची द पैगंबर पाक तरीक़े, अल्लाह द हबीब मामूलात, अल्लाह द हबीब तालीमात दामंग प्रेखाव दी और द जहालत पर बिना बांदी जाहिली नजरियात द जहालत फिक्रुना मखपल कड़ी रणा नश्ता पतियारा की भी अदा से तस्मा खबर खुकी। हाय अजीमा सानेहा खुशवेदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ददी सफ़रुल मुज़फ़्फ़र पर आखिरी मियाश की आखिरी हफ्ता की आखिरी औरज़ों की बीमार शा और आग बीमारी द अल्लाह द हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द वफ़ात सबब गर्ज़े द अज़ीम सानेहा द तारीख़ द ज़मानी पदी मियाश के शवेदा तो मंग कोशिश दा को चे द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सीरत और द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुकूक तासु ता बयान को पदी मियाश और ज़रूरत ददी अमर पदी वजहुम दे चिचापीरा सनाकारा जनावर गुंदी सिफत लरुन की इंसानान बंदीगान द अल्लाह द हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पशान की गुस्ताखिया नहीं कही और सदपारा कई कलची ईमान पजड़ की रासिख नहीं मजबूत नहीं ब्याददी ईमान दजड़न दवतु मामूली बहानम काफी की और ईमान द मोमिन मजबूती की पजड़ द मोमिन की कुरान सा लियुथब्बितल्लज़ीना कुरान न दूरी दा नंद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह उम्मतियान द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पशान की द गुस्ताखे इर्तिकाबू की और द दायरे इस्लाम न खारिज द ईमान इज़्दकड़े न दे द ईमान दलाइल इज़्दकड़ी न दी प ईमान इत्मीनान प ज़रिया द कुरान हासिल करे न दे नागा दौर दे द फितनो मुस्लिम शरीफ की रिवायत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु न दे फरमाई रियो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बादिरू बिल आमाल फितनन आमालों की तुंदी कवे अल्लाह राजी कहे अल्लाह राजी कहे अल्लाह राजी कहे फितनों के द मुबतला के दो न मख के दामन चिकम दौर की ज्वन तेरव दी त जमाना द फितन हो खा द फितनो दौर दौरान हक और अहले हक द मगलूबा कौल कोशिश की दई द कमजोरी कौल कोशिश की और द फितनो दादरसी की द अहले फितन दादरसी की सहालात दी न द चा ईमान महफूज दे न द चा इज़्ज़त महफूज दे न द चा माल महफूज दे न द चा अखलाक महफूज दी द नस्लुन व अखलाकुन तबाश आदतुन बर्बाद वाड़ा वाड़ा मासूमान वाड़ा वाड़ा बची अगई द अखलाक द मयार ना खबर नशवल पुआ नशवल दासी स्पक दौर दासी स्पक ज़माना राला
دی چا عزت محفوظ نه دی، دی چا عزت محفوظ نه دی. اور آغا حدیث دے پدی دور د فتنوں کی بدلاری پغاڑا زناکاری سر عام کیگی کرنے کی. دا خوی واقعہ نہیں مئی چی میڈیا راواخی نور خو کیگی دیر کیگی. دا یو نا دا دو ندی لس ندی سر عام جرت سرا کلا بالرضا اور کلا بالجبر داد اللہ رب غاڑ بھی ہے. اللہ مود عزتن و حفاظت ہوگا. مومن سرد ایمان دا خزانی نباد لیا خزانہ دا عزت تا. اول دولت دا ایمان دے ورپسی دولت دا عزت دے. اللہ دا طول امت دا عزتن و حفاظت کی. نن واویلا دا سزا ور کول پکار دی، قانون سازی کول پکار دی، چا زیاتے کڑے دے چا ظلم کڑے دے، بالکل نن ندی پکار دا پخوانا پکار. خس قدر قوانین خوشتب کتابی شکل کی داغی اجرا پکار دا، داغی نفاذ پکار دے. خدور دے فتنو دے دے اچا عزتنا مالونا ایمانونا نسلونا محفوظ ندی. اللہ حفاظتو کا اللہ زورا ورد. خود حفاظت دا پارا ذریعہ دا اللہ قرآن دے. گورے دا دنیا پا فتنوں کی طولو نلویا فتنہ دا دجال دا. حدیث کے راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فتنہ دا دجال آغا فتنہ دا چی ہر پیغمبر خپل امت ددی فتنی نہ یرولے. ہر پیغمبر زمتا سو یرو زانتی بچ کوئے دا ڈیرہ خطرناک فتنہ دا. احادیثو کی تفصیلات دی زقت نظر ددین خپل عنوان و خپل مضمون لرازم کز جوندے او مودا فتنہ خکارشوا استاسو دا طرف بز جنگی گم زب استاسو دی ایمانون و حفاظت بکو. او کزنوم نبی علیہ السلام فرمائی بیا واللہ خلیفتی علی کل مؤمن او مسلم. اللہ زماد طرف زماد ہر امتی مومن نگہبان بئی حفاظت بکی. ہاں زما اغ امتی دا دجال دا فتنین با محفوظ وی چاچی اول لس آیتنا دا سور کہف ازدہ کڑیو. اول لس آیتنا دا سور کہف ازدہ کڑیو دے با دا فتنی دا دجال نا محفوظی. دا سور کہف و دا دی دا لس آیتنا دا قرآن حصہ دا مانا پا قرآن دا دجال دا فتنی نا حفاظت رازی بلا کما فتنہ دا لا دا فتنی دا دجال غندی. چی داغا فتنی نا محفوظ کی گی پا قرآن بیا ہر فتنی نا حفاظت با ملاوی گی پا قرآن. بچاؤ اور دا نجات ذریعہ دا اللہ قرآن. اور مسلمانانو کہ حفاظت غاڑے دا زان او د خپل نسلونو نو قرآن نا بغیر بلا چارہ نشتا بلا لارا نشتا. اللہ کتاب تکینے دا اللہ قرآن پرانی سے اور گو ریدہ مینت کولو باندې زمن دا گیری سپینش. اور زمن نمخ کی زمن کا مشران و علماء کرام دا زارے دے قوم تکڑی. خو پچا دا خبر اثر کئی پچا نہ کئی. یاد ساتے ډیره خطرناک خبره کول غواړم. ډیره خطرناک ډیر په توجه واورئ. ډیره لویه د نقصان خبره. جمعات نه به 15 وخته اعلان او आवाज کیده حی علی الصلاة حی علی الفلاح. راشه موز لراشه کامیابی لراشه ستا په وخت به لګېده خو زړه ته به نه کوزېده.
تاوی दुकान की बमूंजो कम, कोर की बमूंजो कम, बेजमी बे ओ कम, कज़ा बे ओ कम, बस कौमी नकल बिया बे ओ कम। अल्लाह दर तखपल जोर खाओ, दखपल खबगान आसार खोल, दखपल कोर वरे दर तबन कर। बियाद मुनाफकत जड़ावा अफसोस व अरमान व हाय हाय नन द जुमात वर बनश, नन मन जुमात त मानजल न शुतली, नन प जुमात पाबंदी लगी दा बोली चिकल कोलाओ न तकम रातली चिना नन बनश अरमान के उस बियाहुम ला खबर ज़ायला रानला, ला खबर ज़ायला रानला दल्ला जोर न मनलेशा, दल्ला किताब और दल्ला दीन तरफ द रुजू नशवा। याद साथे जमो खुदा कार दे मो खुबदा मीनत को कुरान तकीने, कुरान तकीने, कुरान तकीने, खपल बची कुरान तकीना वै दा सवाल मीनत बमंग को अहादीसु के रादी और रज़ बदा से राशिद फितनों दौर की कुर्ब क़ियामत की चिद मोमिन पर ज़िड़की बद कुरान शौक़ और तड़प और दर्द और तमन्ना पैदाश देवोई हाय अल्लाह कुरान कोलाव कम लगी, इज़्ज़त कम लगी, वावरम लगी, उलुलम नुराबशी कुरान बरावाख दासी व कोलाओ की मसहफ होची दे कुरान पुरानी जीन द कुरान सफीब वर्ता अच्छा पूछा मिलाउश तक किस्पिनी पानी चिपदी बांधी द कुरान आए तूने बनी दा पानी बबिया आड़ा वे राड़ा वे अरमानू न बकवे, अफसूसू न बकवे, फरियादू न बकवे, जड़ागानी बकवे खो आयत द कुरान बपदीदन और पनजर रानिश लबपूर तकी दा हुरूफ दा कलिमात दा आयात ददी सफ़हातु न बपूर तकी द फितनों पर दौर की अल्लाह दिया और अज़माता तनखी खुदा सी वकी दा द सादिक मसदूक पैगंबर दखली वेना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा सी वकी ननी उमाने का ननी उमाने बोली दौर द फितनों दे हिफाजत और बचाओ द अल्लाह को कुरान दे ननी उमाने का हाँ संग वहीदा दौर मुस्लिम शरीफ आगा हदीस दा अबू हुरैरा न रिवायत बादिरू बिल आमाली फितनन ओ जमा उम्मतियानु दा अल्लाह बंदीगानु बादिरू बादिरू तुंदियू कहे जलतियू कहे तादियू कहे अल्लाह द रज़ा कोल उपकारों के फितनन फितनों की द मुब्तला के दो नमख के अल्लाह राजी कहे अल्लाह राजी कहे अल्लाह राजी कहे गोरे बिया बचा पीरन तूफानों सैलाब बई आउदन आउदन कसैल दासी चपी चपी द फितनों बराजी लका द सैलाब दूबू चपीवी और ददी चपू मखी तत बेवसवई न दखपल ईमान हिफाजत बकोलेशे न दखपल इज्जत सातना बकोलेशे न दखपल नस्लुनु द ईमानुनु और द इज्जतुनु सातना बकोलेशे दासी है बतनाक दासी खतरनाक दौर गई ची युस्बिहुर रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरा व युमसिर रजुलु मुमिनन व युस्बिहु काफिरा सहर बयो सड़े मुसलमान वी माखाम ब काफिर वी माखाम ब मुसलमान वी और सहर ब काफिर वी
आगा नूरी खबरी पखपल ज़ैबांदी लेकिन द तमाम उम्मत मुस्लिमा पदी इत्तिफाक दे चिद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पशान की गुस्ताखी कौन के पनामू से रिसालत हमला कौन के द ख़त्म नबूवत न इनकार कौन के बिल इत्तिफाक बेरैबा काफिर दे देखिए खुद चा शक नशा ए खवास उलमा हो उलमा भी कर अवाम पदी पुईगी हर उम्मती द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पदी मुतमईन दे और पदी पुईगी और पदी बावर लरी चिर इमामुल अंबिया पशान की चा गुस्ताखी कड़ेदा जर्रा बर रते बर दद ईमान गुमान नशी के दे दद ईमान नश्ता कमजल की चिद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह इज्जत नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्तिफाकी खबर दनहाय अफसोस अरमान चिद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर उम्मतियानों की गुस्ताखान पैदाशवल यौ दौर दासियो यौ ज़माना दासिवा चि मंग बच्ची वाली मंगबा एहतिजाज कहो मंगबा फरियाद कहो मंगबा खपल जोर लगाओ ज़का ची पंडेन मार की बा यहूदी द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर खिलाफ खबरी कौली फ्रांस की बा काफिरानु द अल्लाह द पैगंबर पशान की गुस्ताखी कवला नारवी की बाद जहन्नम स्पूद अल्लाह द नबी खिलाफ बगपल मंग ब एहतिजाज कहो मंग बच्ची वाली नन खुडेर खतरनाक वक्त दे नन खुडेर हौलनाक रजदा चिद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह उम्मतियान चिपरुनी द ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कलिमा वेला और नंद मोहम्मद पर नामूस डाकवान शवला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द डेर लुया खबर अ दुश्मनानु ची कवले नु कवले मंग प्रे खौदल ना खपल वसम कवल और पसी लेकिन दुश्मन दे नु दुश्मन न खुदा तमा की ए नन उम्मती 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 द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह बस ताला दी वक्त नज़ाकत एहसास न कीगी त न पोईगी त द ख्वाबी गफलत न बेदारीगी ता तदी सानिहातु परवा नश्ता लेकिन नन बकाफिरुम प तमाशई और खान दी बोगोरो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कलिमा वयुन के में नंद मुहम्मद बेवफाक जग बेवफाई उकड़ाग नबी सरा आग पैगंबर सरा चाची टूल टूल शपदल जड़नी तो खबर तो खबर मोरा बे वही खबर माली दली दिखा नबी अलैहिस्सलाम द शपी कोर तरा गए अल्लाह तो उदरी दो आओ पजड़ा शो टूल शप वलाड़ दे और टूल शप जाड़ी तसली दिली तादा जड़ा ली दली कार अब ली दली चिरा तु शिनवा नंगी पिलाम गिरी और सो वेख्तप तर अवलाम दशी दाबदी नीली दली चिद चा द जड़ा द वजी न ऊख की दुमरा रातुईगी रा बईगी ची सीने लम दश आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हुई माई दली नबी अलैहिस्सलाम दुमरा जड़ल पदर्द अल्लाह की ची सीना मुबारक द रसूलुल्लाह पदी ऊख खुदा सी तरवा लमदवा
یو سوال کو یو دعای کولا زان لا خپل اهل اولو بیبیانو اے امت لا دو امت گناہگارو لا دو امت خطاکارو لا طولش پجاڑیو دا یو سوال دے ان تعذبهم فإنهم عبادك ان تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت اے اللہ کہ زماد امت دا گناہگاران خطاکاران بدکاران سیاہکاران دی گناہنو خطاگانو دا وجنا پازاب ککڑے پازابی معذب کے دا خستا بندگان دی اللہ دا عین عدل دے بالکل انصاف دے چی بندستاوی اور بندگی ستاون کی نو مستحق بد عذاب وی خوے الہ العالمین زرحمت للعالمین خاتم النبیین ستانا دخبل امت د گناہگارو د پارا عدل نغوارم انصاف نغوارم اے الہ العالمین زخو خیرات غوارم چیزما امتیان گناہگاران معاف کی اللہ دا دستا دلوی شان سرخائی گی ان تغفر لهم فإنک انت العزیز الحکیم اے رب العالمین کتا زما گناہگار امتیان معاف کرل نت عزیزی تا حکیمی استاد لوی شان سرم دغ خائیگی اللہ معافی کا طولش پہ جڑلی نن آغا امتی دا محمد الرسول اللہ پر ناموس عملی کئی نن آغا امتی دا محمد الرسول اللہ پر شان کی گستاخی کئی دا ختمی نبوت نے انکار کئی دا وڑا خبر ندا چی صرف دا اخبارات و زینت و گرزی دا معمولی خبر ندا دا ندا منکاو دا ڈینمارک خلاف احتجاج دا ناروے و دا فرانس و دا یورپ و دا نور کفریہ ممالک و دا کافران و خلاف من آواز کو لیکن نن پا مسلمانانوں کی دا محمد پا امتیانوں کی بیا پا پختنوں کی دا رزالت پیداش صدا پارا دی دا پارا چی دائی لارو مندلا یورپ دا دی ویزی عجیبہ خبر آدھا چی سوک دا محمد الرسول اللہ پر شان کی گستاخی غلال تا پناہ ملاوی گی مراعات ملاوی گی پاسان ویزا ملاوی گی اے دا دی دنیا دا پارا دنیا دا مال و متا دا پارا او س دنیا دا پا یورپ کی س دنیا دا او س عزت دے دا مسلمان او س جوان دے التا دا بی حیائے س عدل دے التا دا ظلم و دا بربریت ماحول دے آغا زید تطلو دا پارا یو امتی دا محمد پا حق ڈاکا غرزی دا ویزی دا پارا یو امتی دا رسول اللہ دا لمنی نا لاسنزی لاس پریدی اخلاصی دا یو سو ٹکو دا پارا دا یو سو روپو دا پارا دا ایمانونو سودا کئی ولی ایمان ازدہ نشا پا قرآن
युस्बिहु अर्रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरा। दे सहर मुसलमान व माखाम काफिर श, माखाम मुसलमान व सहर काफिर श। व यबीउ दीनहु बिअरदिन मिन अद्दुनिया, दीन प दुनिया खर्च का, ईमान प डॉलर खर्च का। द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सर रिश्ता दे प वीज़ा द यूरोप खर्च का। सुमरद घाटी सौदा फमा रबिहत तिजारतुहुम, फमा रबिहत तिजारतुहुम। वल्लाहिल अज़ीम ददई सौदा इस गटा मुनाफा और रिबहा नकड़ा, हर से उबेलल, हर से तावान कड़, दुनिया आखिरत ईमान हया इफ़्फ़त हर से उबेलल। ज़कब कदमुन द मुहम्मद की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरसो सहाबा तबवी कर बाजी अगियार कुफार मुशरिकीन बवी तासुदा खानान नवाबान सरदारान वजीरान मालदारान प्रेखाव दीदी और आगरी द मुहम्मद प कदमुन के नास सादगान हुए अंत डालेगी अलत मजीदी अलत चर्चीदी दलत सशेरे दलत सशेरे चितासु द मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा द वफा द रिश्ते पालुन किए दलत खुतावान दे नुकसान दे कलवी कूर प्रे दे कलवी माल प्रे दे कलवी खपल प्रे दे कलवी जानम कुर्बान द खुतावान दे। सहाबा बड़ी राजीबा खबर को इकफा बिना फजलन अला मन गैरिना, कफा बिना फजलन अला मन गैरिना, हुब्बिन नबी मुहम्मद इयाना। वे ममता बेवकूफ़ान वयुनको सादगान वयुनको असल कमाकलो बेवकूफ़ान खो तासु पखपलाए तासु ने खबर तासु ने वाकिफ ची मंगा सुमरद गटी सौदा उकड़ा जान जहान मंग बेललुल तैयार शू पनामूस द मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये सर कट कर सूए पाए मुहम्मद जाए, देरा अजीबा खबर है। ये सर कट कर सूए पाए मुहम्मद जाए, अगर इसी को मौत कहते हैं तो ये मौत आ जाए। जमा सर चिदतन न जुदाशी द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कबूल लाशी। ये सर कट कर सुए पाए मुहम्मद जाए, अगर यही मौत है तो ऐसी मौत आ जाए। कदी त मर गोई चिजमंग सरुना दतन न जुदाशी और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह प कदमेनु मुबारकेनु गुजारशी। जमंग पसरुनो द सरुनो पसौदा द नामूस रिसालत कार उशी द अल्लाह द हबीब इज्जत द नामूस बलाई उशी। कचरी दक्कई मर्ग दे अगर यही मौत है तो ऐसी मौत आ जाए। कदी त मर्ग वही नु दाखो मंग द अल्लाह न वाड़ू दाखो वाड़ू अल्लाह दी द सहाबे किराम गुंदी दा जज्बा दा इश्क द मुहम्मद मुस्तफ़ा हर मोमिन हर उम्मती ला नसीब की। हर ज़ुल की अल्लाह दा मोहब्बत और इश्क पैदा की। चिज़ानुम कुर्बान जहानुम कुर्बान द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पे इशारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ इकबाल का शेर में दरते लो का ना, जब तक न कट मर जाऊं मैं ख्वाजाए बतहा की हुर्मत पे, जब तक न कट मर जाऊं
मैं ख्वाजाए बतहा की हुर्मत पे खुदा शाहिद है कामिल मेरा ईमान हो नहीं सकता। दा जज्बा यबीउ दीनहु बिअरदिन मिनद दुनिया, दीन पर दुनिया खर्ची की ईमान ना खर्ची की। अल्लाह दी ददी फितनों पर दौर की दी ईमान न हिफाजत की। मर्ग पखपल वक्त दे, मर्ग पखपल वक्त दे। खुदा मर्ग द खुशकिस्मत खल्कु मर्ग दे चिप नामूस द मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा ढेर खुशकिस्मत। ज़पोएगम दा ज़मा जज्बात नदी यवाज़ी तासो टोलो द जज्बात तर्जमानी को तासो द टोलो द जज्बात तर्जमानी ज़का मुहम्मद यवाज़ी द मूला से मुहम्मद नदे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ज़म दागद शफ़ात मुहताजिम तुम दागद शफ़ात मुहताजिम मंग टोलो लाग शफ़ीउल मुज़निबीन दे। खुबिया कल कल गीला मनशम कल कल गीला मनशम चियवी गाड़ी तद अल्लाह द हबीब प नामूसो प हुर्मत बांदी द जान जहान द कुर्बान उलु जज्बा द ईमान अलामा दा बली गाड़ी त मंगा 2 रुपए तावान नशो कोले 2 रुपए तावान नशो कोले। जमादा चगी पज़ैदी जमादा चगी पज़ैदी जुनन डेर खुशहाल है तो जमा को मुक्तदियानों की जमा को मुक्तदियानों की यो मुक्तदी पैदाश और अरवी जी पदी बाजार की कचा सर कादियानी मसनूआत वी नुज़ जरगा जोड़ों दी दुकानदार द पारा मालदी मसनूआत लिस्ट राके चिज़दत सवाल और मीनत कम ची द कादियानियानो मसनूआत द दुकान न लरिक अच्छा ला हुक्मज़े शो ज़ुनुम ना अखला अल्लाह न दी जज्बी द कबूलियत सवाल वर लको ची सुमर लुया खबर द माती मातो लिस्ट राका औज़द बाजार मशरान द बाजार ओहदेदारान राउंडू औ मीनत और जरगा जोड़ो दी खल्कु तकीनू ची दी दुकानदार द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह उम्मती द शीजान कपने मसनूआत वली खवदी दी तने खबर कादियानियान ताना पेसी गटी दा पेसी टोली पटोली कोर त नौड़ी द मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द ख़त्म नबूवत खिलाफ खर्च कई पदी की दी आइल दी वड़ी दी पदी की अचारू ने दी मुरब्बी दी अहमद अचार और फलान दासी बेदारी पकार दा मालूमात पकार दे बिल्कुल बकोर तो वड़ी न उड़े कदा वड़ी दासी कादशी चिन्ह मिलावी और सिर्फ द कादियानी कपने वड़ी मिलावीगी ए पोलग बमड़ नशे खु बेईमाना द दुनिया नथलल डेर लो तावा तो लगी ना बमड़ नशे मखरे का जरूरत से दे आगा मशरूब आगा बोतल शीजान चिपागी की द मुनाफी सही सा द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द ख़त्मी नबूवतना द इनकार द फितनी द खरउलु द पार इस्तेमाली की दा शीजान वली खर से दा शीजान वली इसके दल तदावायु च गाजी खालिद नरतूब कड़े गैरती दे अलतस्ताओ जमा द बेगैरत सहाल अगा आजाद जिंदगी कुर्बान कड़ा पाबंदी सलासिल शो त दुकान नशीजान नशिलरे कोली अहमद अचार मुरब्बी नशिलरे कोली द कादियानियानो द कपने गोड़ी और आइल नशिलरे कोली तबम वे चीज़ द मुहम्मद उम्मती द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द लास द हौज़ कौसर बस को
خسته جذبه زورت سلام کوم دا خکلی جذبه د بازار چې څومره مشران دي خپل واسو کوي من په ټول ملک کې د اختیار طاقت نه لرو من د هر چا سره وس دس نه لرو د خپل گاوند د خپل رونه د خپل بازار د خپل محله د خپل خلک دی خو منی کو پدې کې خو شعور پیدا کو چې پدې چوک صدیق اکبر کې پدې اشنغره کې پدې بازار کې کم از کم د قادیانیانو د کپنیانو مصنوعات بن خرسي دا بن خرسي کستاسو په جرګه وشوا نو زم چې الله دی وکي الله دی سره د قبولیت او سره د اخلاص د نیت الله توفیق درکي کونشوا بیا د جمعې د مانځنه بعد دا ټول منځ گزار بدی دکاندار ته جرګه کیږي زما په قیادت زب مخکیم تاسو برستوي چاچی په دکان کې شیزانې خو دے چاچی احمد اچار مربی وغیرہ خو دی چا د قادیانیانو غوړی او آیلی خو دی دا ان شاء الله پمفلټ زر من شایع کو دا به تقسیمو بازار کې ہر دکاندار تبه یګدو دا مصنوعات د دکان نلری کا پدی قادیانی لا فائدہ ورزی د دې ګټه قادیانیانو لورزی د محمد رسول الله په ناموس حملی کوي ستا په پیسو ستا نه پکړې شوی ګټه باندې ولی انصاف نه کوي کوي بدا سي ان شاء الله د قوم را خو کولی شو دا خو اسانه خبره ده ها من خدا وعدم کړي دا نحن الذين بايعوا محمد على الاسلام ما بقينا ابدا خدا لازم کړي خدا یو قدم خو واخلې ګوره زمونږ یو مرګر هغه ډیر عجیب خبره کوله وی الله راضي کول جنت حاصلول ډیر ګران کار دی الله راضي کول جنت ترلاسه کول دا ډیر ګران کار دی منګه چې سوچ کوو رپیګو موته کې د جعفر تیار د بدن لس کم سل ټوکړي پرتی دي لس کم سل احد کې د حمزه د بدن یولس ټوټي خوري دي یولس بیر معونه کې صحابه ټوکړي دي حرام ابن ملحان پسینه سوره ده د دې تصور چې کو رپیو دا بس کیږي تعالی څنګه خبرې دومره خو کولې شي شیزان بنه خرڅو نه بیس کولې شي وعده وکړه قادیانی مصنوعاتنا بایکاټ معلومات وکاو ازدکړه وکاو څنګه کپنیانی چې څومره کپنیانی او څومره مصنوعات دا غي دي پروډکټس دي هغه باندې استعمال هغه وایي ګوره دا جنت ګټل او الله رضا کول ډیر ګران کار دی خو اسی الله تزان نیغ کوي نیغ کوي دا ډیره قیمتي خبره ده ګرانه ده ډیره مشکله ده ذکر ډیر لوی حق دی د محمد رسول الله حق ادا کول ډیر ګران دی خاصی خو نیغ کیږو کړه الله مدالا سونه چې پورته موکړل په محبت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د جهنم د اور نم الله تعالی سونه وسا الله مدالا سونه په خیر کا کړه د شر نم الله وساته خدا سي نیغ بکیږو مخکي بکیږو په دې معاملې د ایمان او د عقیده او د اسلام او د قران رستو بنه پاتې کیږو نن دل تراغلی ملمانا مرګري د الله بندگان د الله د عبادت په غرض صرف د علاقې ندي زما دا خبره امانتن خپل علاقو ته وړي خپل کلو ته وړي خپل بازارونو ته وړي او د دې د پاره به د محمد رسول الله امتی ته مینت کوي سوال به کوي زاری به کوي چې دا پروډکټس دا مصنوعات دا ایټمز دا به نه استعمالوي نه به خرڅوي نه به د دې بیع او شراء کوي قسم دې کدا مسلمان د دین منې شو
د قادیانیانو آمدنی بند شوا بیا دومره تحریک هغوی نشي چلولی دا خلک په روپو بیا نشي اغستی موتا تعاون کو موتا مرسته کو غیر دانسته طور سره موتا پکې شریک راځي چې عزم وکړو د خپل ایمان او د خپل مسلمان رور د ایمان د حفاظت د پاره چې د دې لوی حق دی خړومبه قدم بدا کو ان شاء الله. قولوا قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.